अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम नेक्स्ट जिस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे वो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का क़याम यानी बाब नंबर 1 बाब नंबर अव्वल जो है उसके इम्पोर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन बोर्ड के हवाले से जो बार बार रिपीट होते हैं उनके ऊपर हम बात करेंगे। तो ये जितने भी हम यहाँ पे बताएंगे इनको आप अच्छी तरह से बेहतर तरीके से तैयार कर लें तो इनमें से कोई भी आ सकता है, यानी इनमें से हर मर्तबा बोर्ड में कोई ना कोई जो है वो चूज़ किया जाता है। तो चलते हैं अहम शॉर्ट क्वेश्चन की तरफ। तो पहला हमारा सवाल है, जैसा कि स्क्रीन पे भी आपको सामने नज़र आ रहा है, सर सैयद अहमद खान के कायम करदा 4 तालीमी इदारों के नाम। हर मर्तबा ये सवाल जो है ये चुना जाता है बोर्ड के एग्ज़ाम के हवाले से, चाहे ग्रुप 1 को या ग्रुप 2 को किसी एक को आ जाए। उसके बाद दूसरा हमारा इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, क्रिप्स मिशन की 3 तजावीज़ तहरीर करें, यानी सिलेबस के हवाले से हर मरतबा बोर्ड में आने वाले सवाल। अब आपने इनमें से ये देखना है, जैसे क्रिप्स मिशन की 3 तजावीज़ हैं तो अब की मरतबा क्रिप्स मिशन वाला टॉपिक जो है 1942 क्रिप्स मिशन 1942 ये हमारे अब की मरतबा स्मार्ट सिलेबस में शामिल नहीं है, लेकिन नेक्स्ट ईयर के लिए भी ये जो हमारी ये टॉपिक अपलोड किया होगा ये आपको नेक्स्ट ईयर भी स्टूडेंट्स को फ़ायदा देगा, क्योंकि नेक्स्ट ईयर तो सिलेबस में तमाम चीज़ें होंगी। अब कोविड-19 की वजह से स्मार्ट सिलेबस में कुछ चीज़ें ये निकाल दी गई हैं, लिहाजा क्रिप्स मिशन की 3 तजावीज़ भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में है। उसके बाद मुस्लिम लीग के क़याम के मकासद तहरीर करें। अगर आप अकॉर्डिंग टू टेक्स्ट बुक एक्सरसाइज में एंड से देखें तो वहाँ पे 5 मकासद दिए हुए हैं, और अगर टेक्स्ट बुक में आप देखें तो वहाँ पे 3 मकासद दिए गए हैं। तो आपका जब कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है तो उसके हवाले से आपके पास 5 क्या आप 10-12 भी बना सकते हैं। तो वहाँ के मुताबिक जो है ये मैं कोशिश करूँगी कि आपके मुस्लिम लीग के क़याम के 5 मकासद जो एक्सरसाइज के हवाले से क्वेश्चन पूछा हुआ है उसके मुताबिक मैं 5 क्या बल्कि 6-7 पॉइंट इसके मकासद के हवाले से आपको दे दूँ। तो अगला सवाल होगा हमारा, सर सैयद अहमद खान की 5 तसानीफ़ के नाम तहरीर करें। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, यानी आपके कायम करदा 4 तालीमी अदारे और आपकी तसानीफ़ ये बार बार रिपीट होने वाले सवाल हैं। फिर रीडिंग का सवाल आ जाता है, मार्च 1944 में कायद-ए-आज़म ने तलबा से खिताब करते हुए क्या फरमाया, यानी इसका आंसर होगा रीडिंग में आपको एक हाफ लाइन में इसका डिफ़ाइन किया हुआ आंसर मिलेगा कि आपने फरमाया कि इस्लाम ही हमारा रहनुमा है और यही हमारा मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। उसके बाद करारदाद पाकिस्तान के 2 बुनियादी निकात लिखिए। अच्छा, इसमें अक्सर बच्चों को ये गलती होती है कि वो जो खुतबे के पॉइंट हैं, कायद-ए-आज़म ने जो खुतबा सदारत है उसके पॉइंट अक्सर बच्चे लिख देते हैं, जबकि बुनियादी निकात से मुराद ये है कि इस करारदाद पाकिस्तान के हवाले से इसका खुलासा क्या था, यानी जिन चीज़ों के ऊपर गौर किया गया, जिन चीज़ों के ऊपर बात की गई, जोर दिया गया, वो क्या थी, वो पॉइंट यहाँ पे दिए हुए हैं, यानी तक़सीम बरसगीर के हवाले से। तो 1943 में कराची में पाकिस्तान और इस्लाम का जो आपस में रिश्ता है वो कराची में कायद-ए-आज़म ने वाज़ेह करते हुए क्या फरमाया। तो ये वाला भी बोर्ड में बार बार रिपीट हो जाता है। उसके बाद हम आ जाएंगे रीडिंग के सवालात की तरफ। मुस्लिम लीग का पहला सदर कौन था? मुस्लिम लीग का पहला सदर सर आगा खां। उसके बाद मुस्लिम लीग का मरकज़ी दफ्तर कहाँ कायम हुआ, तो ये भी आपको बुक में मिल जाएगा, अलीगढ़ में इसका मरकज़ी दफ्तर कायम हुआ। उसके अलावा इसी सवाल जहाँ से इसका आंसर आपको मिलेगा कि अलीगढ़ में मरकज़ी दफ्तर कायम हुआ, वहीं पे मुस्लिम लीग का बरतानिया ब्रांच का जो सदर था वो किसको बनाया गया। तो ये सवाल भी आपका अगरचे यहाँ बेशक नहीं दिया हुआ लेकिन रीडिंग का सवाल बोर्ड में बन सकता है। मुस्लिम लीग का लंदन ब्रांच का सदर किसको बनाया गया, तो वो था राइट आंसर है उसका सैयद अमीर अली। काबीना मिशन प्लान में शामिल 3 जो बरतानवी वज़रा थे उनके नाम बताएं। ये भी आपको बुक में रीडिंग का सवाल मिल जाएगा। काबीना मिशन प्लान 1946 का टॉपिक जब आप निकालेंगे तो वहाँ पे 3 वज़रा के नाम आपको लिखे हुए वाज़े नज़र आएंगे। वो थे सर ईवी अलेक्जेंडर, सर पैथिक लॉरेंस और सर स्टीफर्ड क्रिप्स। ठीक है, उसके बाद अगला सवाल है, काबीना मिशन प्लान 1946 में सूबाई ग्रुप्स की तश्कील किस तरीके से की गई।
وہ بیان کریں۔ پھر کابینہ مشن پلان 1946 میں شامل 5 مسلم لیگی وزراء کے نام لکھیں۔ تو یہ ریڈنگ کے آخر میں جو سوالات ہیں یہ سارے ریڈنگ کے ہیں، تو یہ آپ کو کابینہ مشن پلان کا جو ٹاپک ہے اس حوالے سے وہاں ڈھونڈنے میں آپ کو وہاں سے مدد ملے گی۔ آگے ہے نیکسٹ ہمارا ٹاپک جو ہے وہ امپورٹنٹ تفصیلی سوالات کے حوالے سے ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان کا قیام۔ سر سید احمد خان کی تعلیمی خدمات پر روشنی ڈالی ہے۔ اس کے بعد دوسرا سوال جو ہے یہ وہ سوال ہیں جو بار بار بورڈ میں ریپیٹ ہوتے ہیں، یعنی یہ جو 4 سوالات ہیں پہلے باب میں سے امید کی جا سکتی ہے کہ ان 4 میں سے کوئی 1 یا 2 چنے جائیں گے، اور 2 چن کے ان میں سے ایک گروپ 1 اور گروپ 2 دونوں میں سے ایک دونوں کو دے دیا جائے گا۔ اس طرح 2 کویسچن جو ہیں وہ چنے جانے کی امید ہو سکتی ہے۔ سر سید احمد خان کی تعلیمی خدمات پر روشنی ڈالیں۔ دوسرے نمبر پہ مطالبہ پاکستان کے 5 محرکات بیان کیجیے۔ اب یہ جو سوال ہے اس کی لینتھ، کویسچن نمبر 2 جو ہے سوال نمبر 2 مطالبہ پاکستان کے 5 محرکات، اس کی لینتھ اتنی ہے کہ فل لینتھ میں بھی اس کو دیا جا سکتا ہے، لیکن بہت زیادہ لینتھی کویسچن نہ ہونے کی وجہ سے اس کو پارٹ وائز بھی اس کو دیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد تیسرا سوال آل انڈیا مسلم لیگ کیوں وجود میں آئی؟ اس کے قیام کے 5 مقاصد لکھیے۔ کیوں وجود میں آئی سے مراد یہ ہوگا کہ وہ جو اسباب اور محرکات ہیں وہ ہم دیں گے، اس سے پہلے ہم تعارفی پیراگراف لکھیں گے، پھر نیچے اسباب و وجوہات لکھیں گے، اور آخر میں جو مقاصد ہیں 3 وہ لکھیں گے۔ وہاں پہ 5 مقاصد نہیں ہوں گے، 3 ہوں گے۔ البتہ اسی حوالے سے میں کہہ رہی ہوں کہ کسی اور ویڈیو میں آپ کو مسلم لیگ کے قیام کے جو مقاصد ہیں وہ کچھ ایکسٹرا جو ہے وہ بتا دوں گی۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے ندی پاکستان قائد اعظم علامہ اقبال کے ارشادات کی روشنی میں بیان کیجیے۔ یہاں پہ بھی اس کویسچن کے حوالے سے میں تھوڑی سی وضاحت آپ کو بتاتی چلوں کہ اگر آپ بک کے حوالے سے آخر میں ایکسرسائز میں جو لانگ کویسچن دیے ہوتے ہیں، اگر آپ ٹیکسٹ بک یا دوسری بک کے حوالے سے لانگ کویسچن کو دیکھیں گے تو وہاں پہ اینڈ پہ سوال جو ہے اس کی سٹیٹمنٹ یہی بنی ملے گی، ندیہ پاکستان قائد اعظم کے ارشادات یا ان کے فرمودات کے مطابق بیان کریں۔ لیکن اسی ٹاپک میں ایک چھوٹا سا پیراگراف علامہ اقبال کے ارشادات کے حوالے سے بھی دیا ہوا ہے، تو چونکہ ٹاپک ایک جیسا ہے اس لیے بورڈ میں اکثر اس کویسچن کو جب دیتے ہیں تو علامہ اقبال اور قائد اعظم دونوں کو ملا کے ایک لینتھی کویسچن بنا کے دیا جاتا ہے۔ لہٰذا اس لیے جب آپ نے اس چیپٹر کا باب نمبر 1 کا پہلا سوال تیار کرنا ہے ندیہ پاکستان قائد اعظم کے ارشادات یا فرمودات کے مطابق، تو اس کے ساتھ ساتھ اگلا جو ایک چھوٹا سا پیراگراف ہے علامہ اقبال کے ارشادات، اس کو نظر انداز نہیں کرنا، بلکہ اس پیراگراف کو علامہ اقبال کے ارشادات کو بھی پہلے کویسچن کا حصہ بنا کے ہی ایک مکمل لینتھی کویسچن اچھی طرح تیار کرنا ہے، اور یہ والا کویسچن جو ہے یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ تو یہ تھے ہمارے اہم تفصیلی اور مختصر سوالات باب نمبر 1 کے حوالے سے۔ تو اگلی ویڈیو میں ہم باب نمبر 2 کے امپورٹنٹ کویسچن کے اوپر بات کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔